व्यूअर्स एक बहुत ही छोटी सी बात लेकिन एक बहुत ही ख़ास बात जो आज अभी मैं आपसे करने जा रही हूँ। असल में आज क्या हुआ कि मुझे जो है वो एक बूढ़ी औरत मिली ऐसे ही पार्क में वॉक करते हुए। अच्छा तो वो बूढ़ी औरत जो है वो खुद ही मेरी तरफ आई। वो ज़ाहिर है कि वो जो है आप कहेंगे जैसे कि वो स्कॉटिश लेडी थी ओल्ड, तो वो खुद ही वो हँसती-हँसती मेरे पास आई। तो उसने मुझे पूछा कि भई मैं आपसे भई एक सवाल पूछना चाहती हूँ। तो मैंने कहा हाँ, ज़रूर पूछें। अच्छा मेरे साथ तो अक्सर ये होता है कि मतलब अक्सर लोग जो है बिल्कुल अजनबी बाज़ अवक़ात में मुझे जो है वो अपना दर्द दिल जो है वो सुनाना पसंद करते हैं, तो मेरे लिए कोई अचंभे की बात नहीं है। तो बहरहाल वो बूढ़ी थीं, स्कॉटिश थीं, तो मैंने कहा कि इनकी जो है रिस्पेक्ट से एक जो है मैं बैठ के इनकी बात सुन लूँ कि हो सकता है कि कोई इनके ज़हन में कोई ऐसी बात हो कि शायद जो है मैं उसको हल कर सकूँ। तो उन्होंने कहा कि भई जो है असल में मैं देख रही हूँ कि आप जो है कुछ मुझे बहुत खुश सी नज़र आ रही हो। लेकिन ये जो खुशी है ये मेरी ज़िंदगी में नहीं है। मेरे पास इतनी गाड़ियाँ हैं और मेरा घर जो है वो ऐसी जगह पर है कि जहाँ रहने की लोग तमन्ना करते हैं। अच्छा मेरे पास इतने ब्रांडेड बैग्स हैं, अच्छा मेरे पास इतनी ब्रांडेड ज्वेलरी है, लेकिन फिर भी मैं देखती हूँ कि मैं उतनी ही अकेली हूँ और मैं उतनी ही जो है वो खुशी से आ रही हूँ। तो आखिर मैं क्या करूँ? अच्छा तो मैं ज़ाहिर है कि उनकी बात सुनकर मैं हँस पड़ी, लेकिन मेरा जो है ये ख़्याल उस वक़्त भी मेरे ज़हन में बिल्कुल ये ख़्याल जो था वो एक कूंद गया कि ये तो शायद आजकल हर शख़्स का ही मसला है कि वो इंसान जो है वो अपनी हकीकी खुशी से बिल्कुल दूर है और जिन चीज़ों के पीछे वो भाग रहा है वो उसको समझता है कि ये शायद ये चीज़ें उसको एक दिन हकीकी खुशी से हमकिनार करेंगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो उतना ही अकेला होता चला जा रहा है और उतना ही वो हकीकी खुशी से दूर है। तो मैंने उनसे कहा कि मैंने कहा हाँ, मैं वाक़ई मैं आपको शायद एवरेज जो इंसान है आजकल, उनसे शायद मैं आपको हैप्पी ही नज़र आऊँगी जहाँ पे भी नज़र आऊँगी, लेकिन उसके पीछे एक वजह है। तो उन्होंने कहा वो क्या? असल में मैं भई वो जानना चाहती हूँ। मैंने कहा हाँ, वो बहुत सिंपल है। मैंने कहा कि देखें एक तो पहली बात है कि मैं हर हाल में जो है वो गॉड की थैंकफुल हूँ। अम, ऐसा नहीं है कि मेरी ज़िंदगी जो है वो दुखों से जो है वो मुबर्रा नहीं है या दुख जो है मेरी ज़िंदगी में कभी आए ही नहीं। तो दुख के होने के बावजूद मैं उस खुदा की जो नेमतें हैं मैं उनका हमेशा शुक्र अदा करती हूँ, ठीक है। एक तो ये वजह समझ लें कि शुक्रगुज़ारी जो है मेरी ज़िंदगी में वो हद से ज़्यादा है। हाँ, शायद कभी हर इंसान कहीं न कहीं कोई नाशुक्र और कुफ़्रिया कलमात जो है वो कह जाता है, लेकिन मैंने कहा कि फिर भी लेकिन मेरी हद्दुल इम्कान यही कोशिश होती है कि मैं अल्लाह का शुक्र हर हाल में या गॉड का शुक्र जो है मैं हर हाल में अपने अदा करती हूँ। अच्छा दूसरे नंबर पे मैंने उन्हें कहा कि जो भी अल्लाह ताला मुझे ज़िम्मेदारी सौंप देते हैं, मैं उसको पहले तो पहचानती हूँ कि ये अल्लाह ने मुझे ये ज़िम्मेदारी सौंप दी है। तो फिर दूसरे नंबर पे जो है ना उस ज़िम्मेदारी को मैं अपने पूरे जिसे कहें ना कि भई अपनी पूरी जान लगा के जो है मैं उस ज़िम्मेदारी को पूरा करने की कोशिश करती हूँ, बजाय इसके कि मैं जो है उस ज़िम्मेदारी को बोझ समझूँ, ठीक है? दूसरी बात ये है और इसके अलावा फिर मैंने कहा कि मैं जो है अपने आप को मैं ना तो मैं अपनी खुशी को लोगों से जोड़ती हूँ और ना ही चीज़ों से जोड़ती हूँ, ना ही किसी जगहों से जो है मैं अपनी खुशी को जोड़े हुए हूँ। जैसे कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर जैसे कोई लोग पाकिस्तान में रहते हैं और वो समझते हैं कि शायद वो बैरून मुल्क चले जाएँगे तो वो शायद खुश हो जाएँगे, तो ये बिल्कुल एक ख़ाम ख़याली है। क्योंकि देखिए हर जगह के जो है वो अपने मसले होते हैं, अपने प्रॉब्लम्स होते हैं, आपको बस उनके साथ फ़ाइट करते हुए बस इस दुनिया से जो है वो गुज़र जाना होता है। तो अपनी खुशियाँ जो हैं वो आप इन चीज़ों से अगर अटैच करोगे, जगहों से, चीज़ों से, लोगों से, तो बिल्कुल आप जो है ना वो शायद धोखे में ही रहेंगे और शायद कभी भी हकीकी खुशी को जो है अपना नहीं लेंगे। अच्छा, इसके अलावा मैंने उन्हें कहा कि देखें एक तो ज़ाहिर है मेरे पास कोई कलेक्शन नहीं है, मेरे पास कोई हो सकता है कि आप मेरी गाड़ी देखें तो वो एक नॉर्मल सी गाड़ी है और अपनी ज़रूरत के मुताबिक है और उसमें कोई जो है वो शो ऑफ़ का पहलू नहीं है।
اچھا، تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میرے سے کوئی میری گاڑی دیکھ کے بولتا ہے یا نہیں بولتا، یا میرا جو ہے وہ پبلک میں میرا کیا نام و نشاں ہے یا کیا مجھے وہ سمجھ رہے ہیں۔ ایک تو یہ آپ وجہ سمجھ سکتے ہو۔ اچھا، اس کے علاوہ میں نے انہیں کہا کہ دیکھیں، جو دینا ہے وہ انسان کو اصل میں نا، جو خوشی، جو حقیقی خوشی میں نے جو کسی کو دے کے کچھ بھی، وہ میری کوئی پیاری چیز تھی یا کوئی میرا وقت تھا، میں نے جو دے کے دوسرے شخص کو میں نے جو خوشی پائی، وہ شاید جو ہے وہ مجھے کسی اور چیز سے کبھی نہ مل سکی۔ تو بانٹنا، دینا، یہ جو ہے یہ تو ہمارے مذہب میں بھی ہے، اور اس کی جو اگر ہم پریکٹس کریں تو میرا خیال ہے کہ ہم سارے جو لوگ ہیں جو خوشی کی تلاش میں ہیں، یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ خوشی آپ کے بغل میں موجود ہے، لیکن آپ جو ہے اس کو آسمانوں میں ڈھونڈ رہے ہو، اس کو آپ اپنی تجوریوں میں ڈھونڈ رہے ہو، اس کو آپ جو ہے اپنی کلیکشنز جو ہیں وہ اب کسی بھی چیز کی ہیں وہ اس میں ڈھونڈ رہے ہو۔ تو یہ چھوٹی سی باتیں تھیں، تو میں نے انہیں کہا کہ آنٹی آپ جو ہے وہ کیا کریں کہ آپ اپنے جو پورے جو ایکسپینسو قسم کے آئٹمز ہیں، آپ وہ کسی واقعی کسی ضرورت مند جگہ پر جائیں اور وہ جا کے سارے جو ہے نا وہ ڈونیٹ کر دیں، اور وہ آپ اپنے ہاتھوں سے دیں، کیونکہ وہ جو خوشی جو آپ لوگوں کے چہروں پہ دیکھو گی، وہ خواتین جو کبھی جنہوں نے شاید کبھی وہ اس چیز کو اپنے خواب میں ہی سوچا ہو کہ شاید ایسی چیز کوئی ہمیں کبھی مل جائے گی، تو جب آپ وہ اپنے ہاتھوں سے ان کو دیں گی تو آئی ایم شیور کہ آپ وہ جو خوشی ان کے چہروں پہ لائیں گی، تو آئی ایم شیور کہ وہ یہ جو مومنٹ ہے یہ آپ کو اتنی زیادہ جو ہے نا ان ریٹرن خوشی دے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی۔ لائف کو آپ سمپل کر لیں ویئرس، تو آپ کے بہت سے مسئلے بعض اوقات حل ہو جاتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس کی جو پیچیدگی ہے بس ہم اسی میں پڑے رہنا چاہتے ہیں، ہم اس کو کبھی بھی سمپل کر کے جو ہے نا وہ گزارنا نہیں چاہتے۔ ہم اپنی ناک اونچی کرنے کے لیے، ہم اپنے آپ کو دوسروں سے برتر ثابت کرنے کے لیے جو ہے وہ ہم اپنی خوشی کو کہیں اور کھوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ سوچنے کی بات تھی۔ اچھا ویوز، دیکھیں کہ بھئی ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اب یہ مسئلہ جو ہے ہمارے اندر بہت سے لوگوں کے درمیان جو ہے یہ موجود ہے۔ میں نے دیکھا کہ بہت سے لوگ ہائی اچیورز جو تھے وہ سب کچھ ہونے کے بعد بھی، یعنی اب چاہے دولت ہے، ڈگری ہے، علم ہے، اور سب کچھ دنیا کی سپیریورٹی ہے، لیکن اس کے باوجود میں نے ان میں جو تنہائی دیکھی، ان میں جو ایک اندر ایک جیسے کاٹ کھانے والا جو ایک روگ تھا، جو کہ کسی چیز سے ان کو خوشی نہیں مل رہی تھی، وہ جو ہے نا یہ خوشی جو ہے وہ اس سے کہیں دور میں نے اکثر ایسے لوگ دیکھے۔ تو ویوز، یہ تھوڑی سی سوچنے کی بات ہے کہ آخر ہم نے اپنی خوشیاں جو ہیں وہ کن چیزوں سے اٹیچ کی ہوئی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ خوشی ہمارے اندر ہی موجود ہو، لیکن اس کو جو ہے ہم ایک پیچیدگی کے ساتھ اپنے ارد گرد کے ماحول میں جو ہے بالکل مادہ پرستی جو ہے وہ کرتے ہوئے اور چیزوں کو اکٹھے کرتے ہوئے، اور ہم سوچ یہ رہے ہیں کہ بھئی شاید ہمیں جو ہے یہ چیزیں خوش کر دیں گی، لیکن یہ ہم خوش ہونے کی بجائے جو ہے ہم لوگ اور ہی زیادہ جو ہے مسائل کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ہر تیسرا شخص جو ہے آج کل اینٹی ڈپریسنٹس لینے پہ مجبور ہے، ہر دوسرا شخص جو ہے وہ انزائٹی اور سٹریس کا شکار ہے۔ تو ویوز، یہ تھوڑا سا ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم آخر کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ بڑھیا تو چلیں، اس نے اتنی جرت کی کہ وہ میرے پاس آئی، اس نے پوچھا کہ آخر تم کیوں خوش نظر آ رہی ہو، لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ بھی بات ہوتا ہے وہ کسی سے پوچھ نہیں پاتے، اپنے دل کا حال جو ہے وہ سنا پاتے کہ وہ جو ہے وہ جس چیز سے گزرتے ہیں وہ کیا ہے اور اصل میں ان کو چاہیے کیا۔ تو یہ چھوٹی سی بات تھی، میں نے کہا کہ چلیں آپ کو جو ہے ایک آپ سے شیئر کی جائے، تو شاید کسی کا کوئی جو دماغ میں کوئی ایک سوال ہو جس کا اسے جواب نہ مل رہا ہو سکتا ہے کہ اس ویڈیو کے ذریعے اس کو وہ سوال کا جواب مل جائے۔ اینڈ ویوز، تھینکس فار واچنگ، تھینک یو۔